अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ नीलम अनवार और आज हम आपके लिए लाए हैं एक नई रेसिपी मूंग की दाल के समोसे और आलू की चटनी। मूंग की दाल को मैंने पहले 2 घंटे भिगो दिया था ताकि ये थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाए। अब चलते हैं हम अपनी रेसिपी की तरफ। कढ़ाई में हम 2 से 3 चमचे ऑयल शामिल करेंगे। इसको थोड़ा सा गर्म होने देंगे। अब इसमें एक कटी हुई दरमियानी साइज़ की प्याज शामिल करेंगे और इसे हम जब तक पकाएंगे जब तक ये थोड़ी सी लाइट ब्राउन ना हो जाए। ये देखें, इसका हल्का हल्का कलर आना शुरू हो चुका है। अब हम इसे 1-2 मिनट और कुक करेंगे। इसे 1-2 मिनट और पकाएंगे। अब हम इसमें अपनी मूंग की दाल शामिल करेंगे जिसे हमने पहले ही 2 घंटे भिगो दिया था ताकि ये थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाए। अब हम इसमें मसाले शामिल करेंगे। 2 चाय के चमचे कुटी हुई लाल मिर्च या हस्बे जायका, जैसे आप पसंद करें। अब हम इसमें 1 चाय का चमचा काली मिर्च शामिल करेंगे। अब हम इसमें 1 चाय का चमचा ज़ीरा शामिल करेंगे। अब इसमें 1 चाय का चमचा नमक शामिल करेंगे। इसके बाद हम 1 से 2 हरी मिर्चें बारीक कटी हुई शामिल करेंगे। इसमें थोड़ा सा हम हरा धनिया ऐड करेंगे। अब इन सब मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसके अंदर ताकि सारे मसाले मिक्स हो जाएं। आप देख सकते हैं सारे मसाले बहुत अच्छे से मिक्स हो चुके हैं इसके अंदर। अब हम इसमें इतना पानी ऐड करेंगे कि दाल अच्छे से गल जाए। अब हम इसको 10 से 15 मिनट के लिए कवर करके रख देंगे ताकि ये हमारी दाल अच्छे से गल जाए। अब हम अपनी दाल को चेक कर लेते हैं कि ये सही से गली है या नहीं। ये कुक हो चुकी है सही से। अब हम इसको डिश आउट कर लेंगे ताकि ये ठंडी हो जाए और हम आसानी से समोसे बना सकें। चलें अब समोसे बनाने की तरफ चलते हैं। पहले इस तरीके से आराम से फोल्ड करें एक साइड, फिर दूसरा साइड फोल्ड करें आराम से। अब समोसे की पट्टी में दाल डालें। ये मैंने समोसे की पट्टियाँ बाहर से ही मंगवाई थी, घर में नहीं बनाई हैं। आराम से अब इसको मैंने दूसरे साइड पर फोल्ड किया। मैंने पहले से मैदे की लेय बना के रखी हुई थी। 2 चम्मच मैदे में थोड़ा सा पानी डाल के उसका पेस्ट बना लिया था ताकि उससे हमारे समोसे आसानी से चिपक सकें। देखिए कितनी आसानी से हमारा समोसा बन गया है। इसी तरह अब हम और समोसे बनाएंगे। बिल्कुल वही रखना है हमें स्टेप जो हमने पहले समोसे में रखा था, बिल्कुल सही ऐसे ही रखेंगे। दाल डालें, दोबारा से इसको वैसे ही फोल्ड करें। दोबारा से इसमें लेय लगाएंगे मैदे की। ये देखिए माशाल्लाह हमारा दूसरा समोसा भी बनके तैयार हो चुका है आसानी से। अब चलते हैं फ्राई करने की तरफ। मैंने तेल पहले से गरम कर लिया था। अब हम 2 से 3 मिनट एक साइड को कुक करेंगे। ये देखें मैंने पलट दिए हैं अब समोसों को। अब 2 से 3 मिनट और इसे कुक करेंगे। देखें इसका कलर चेंज होना शुरू हो गया है। अब इसे मज़ीद 1 से 2 मिनट कुक करेंगे और फिर हम इसे निकाल लेंगे ताकि इसका कलर अच्छा सा आ जाए मज़ीद। ये देखें कलर इसका चेंज हो चुका है।
اب ہم اسے ڈش آؤٹ کریں گے۔ اگر آپ لوگ ہمارے چینل پہ نئے ہیں تو پلیز چینل کو سبسکرائب کر دیں اور مزید ریسیپی جاننے کے لیے کمنٹ باکس میں میسیج کریں۔ اس کے ساتھ میں نے بنائی ہے آلو کی چٹنی، وہ بھی میں ابھی آپ کو بنا کر دکھاؤں گی کہ کس طریقے سے بنے گی۔ چلیں چلتے ہیں آلو کی چٹنی کی طرف۔ میں نے 2 آلو پہلے سے بوائل کر لیے تھے، ایک آلو کو میں نے گلینڈر میں ڈال دیا ہے، اسے ہم گلینڈ کریں گے۔ 4 سے 5 ٹیبل اسپون املی کا پلپ شامل کریں گے، یہ میں نے پہلے سے ہی نکال کے رکھ لیا تھا۔ اب اس میں 1 سے 2 ہری مرچی شامل کریں گے، پیسٹ بھی شامل کر سکتے ہیں، مرچیں آپ اپنے ٹیسٹ کے اکارڈنگ بھی رکھ سکتے ہیں۔ اب اس میں شامل کریں گے 1 چمچ کٹی ہوئی مرچیں۔ اب اس میں ہم شامل کریں گے 1 چمچہ زیرہ، اب ہم اس میں شامل کریں گے 1 چمچ نمک۔ نمک اپنے ٹیسٹ کے اکارڈنگ بھی آپ ڈال سکتے ہیں، کم زیادہ۔ اس کو گلینڈ کر لیں گے۔ یہ دیکھیں یہ گلینڈ ہو چکا ہے، اب گاڑھا سا اس کا پیسٹ بن گیا ہے۔ اب ہم اسے ڈش میں نکالیں گے۔ یہ دیکھیں کتنا گاڑھا سا پیسٹ بن گیا ہے ہمارا۔ اس میں اب ہم تھوڑا سا پانی شامل کریں گے۔ یہ دیکھ سکتے ہیں میں نے بالکل ذرا سا پانی ڈالا ہے۔ اب اس کو مکس کر لیں صحیح سے۔ 1 آلو یہ میں نے پہلے سے الگ کر کے رکھا ہوا تھا، اس کو صحیح سے میش کریں گے، نہ زیادہ باریک ہو نہ ہی زیادہ موٹا ہو، بالکل درمیانے سائز رکھیں گے۔ یہ دیکھ سکتے ہیں آپ لوگ۔ اب اس کو اس میں شامل کر دیں گے چٹنی میں۔ یہ دیکھیں اب اس کو صحیح سے مکس کریں گے اس کے اندر، تاکہ یہ صحیح سے مکس ہو جائے، اسے صحیح سے میش کر لیں۔ یہ دیکھیں ہماری بالکل بازار جیسی آلو کی چٹنی تیار ہو چکی ہے۔ اب ہم اس میں تھوڑی سی ہلدی شامل کریں گے تاکہ اس کا تھوڑا سا کلر چینج ہو جائے۔ مزید کلر چینج کرنے کے لیے میں اس میں تھوڑا سا فوڈ کلر ڈال رہی ہوں، اب یہ آپشنل ہے، اگر آپ چاہیں تو ڈال لیں، لیکن دیکھیں اس سے ہمارا کلر کتنا اچھا آیا ہے ماشاءاللہ، اس لیے میں نے یہ کلر ڈالا ہے۔ اگر آپ لوگ چاہیں تو اسے اسکپ بھی کر سکتے ہیں۔ یہ ہماری مزیدار سی چٹنی تیار ہو چکی ہے، آپ اسے سموسوں کے ساتھ کچوری کے ساتھ کھا سکتے ہیں۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ ہماری مونگ کی دال کے سموسے اور آلو کی چٹنی تیار ہو چکی ہے، دیکھ سکتے ہیں آپ کتنے اچھے لگ رہے ہیں۔ پھر ملیں گے انشاءاللہ نئی ویڈیو کے ساتھ، جب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔